खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं ज़मान और पाकिस्तान में बढ़ती हुई शरह तलाक पर जो एक डिवोर्स एंड चाइल्ड कस्टडी सीरीज़ जो मैं बहुत अरसे से अपनी वीडियो सीरीज़ चला रहा हूं, उसमें एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूं। पाकिस्तान में डिवोर्स होने के बाद जो मेजर इशू जो क्रिएट होता है, उसमें एक इशू जो है वो चाइल्ड कस्टडी का होता है कि बच्चे की जो कस्टडी है उसके ऊपर एक तवील जंग जो है वो हमारे अदालती सिस्टम के अंदर माँ और बाप के दरमियान जो है लड़ी जाती है बच्चे के हसूल के लिए। बाप चाहता है कि उसको कस्टडी मिल जाए और माँ चाहती है कि उससे कस्टडी ना ली जाए। तो इसी चक्कर में वो काफ़ी सारा टाइम जो है वो अदालतों में लग जाता है और काफ़ी सारा पैसा भी बर्बाद होता है। तो जब भी चाइल्ड कस्टडी के हवाले से लिटिगेशन में बाप इन्वॉल्व होता है तो माशरे की तरफ से बहुत सारे लोग उसको ये मशवरा देते हैं, तो जनाब बैठ के कोई गल कर लो। बैठ के गल करने का मतलब पता ये रोकड़ा लगाओ थोड़ा सा, क्योंकि पाकिस्तान की आबादी जो है ज़्यादातर जो है वो गरीब लोगों पर मुश्तमिल है। तो पाकिस्तान में ज़्यादातर जो माएँ हैं और उनके जो घर वाले हैं उनकी कोशिश यही होती है कोई 5-6 लाख रुपया 10 लाख रुपया मिल जाए तो उनके पेट की जो भूख है वो मिट जाए और जो है ना बच्चा जो है ना वो दे दिला के वो अपनी जान छुड़ाए। और ख़ास तौर पे एक ऐसी औरत जिसने अपना जो घर है अपनी गलत करतूतों की वजह से खुद उजाड़ा होता है, तो वो अपनी अच्छी माँ भी नहीं बनती और वो बच्चे के ऊपर भी जो है पूरा कारोबार खेलती है और उसको चेक बुक बना के इस्तेमाल करती है। होता क्या है यहाँ पर गलती क्या करते हैं जो वालिद हजरात हैं, जो बाप हजरात हैं, वो जनाब जज्बाती होते हैं शुरू में कि उन्हें किसी तरीके से बच्चा मिल जाए, क्योंकि ये तो 100% श्योर बात है कि पाकिस्तान में बाप को कस्टडी दिए जाने का 1% चांस भी नहीं होता। ठीक है, तो कस्टडी जो है वो माँ को ही मिलेगी, वो जो मर्जी हो जाए। बेशक कस्टडी का टाइम पीरियड भी पूरा हो चुका हो, उसके बावजूद जो है यहाँ पर जज बात तक नहीं सुनते बापों की, क्योंकि उन्होंने एक ज़हन बनाया हुआ है जी बस माँ को कस्टडी देनी है। वेलफेयर ऑफ माइनर जो है वो बस एक कानून में लिखी हुई चीज़ है, मगर उस पर कोई अमल दरामद नहीं होता। बच्चा बेशक पूरी तरह तबाह हो जाए, माँ बेशक जो है वो दुनिया का गंदे से गंदा काम भी करती हो, कस्टडी माँ को ही मिलेगी, क्योंकि जी एक हमारा जो जुडिशल माइंड सेट है वो इसी चीज़ पे चल रहा है। अब होता क्या है कि ऐसी सूरत में जब बात होती है और जो है लड़की वालों की तरफ से जो बच्चे की जो माँ होती है उसके घर वालों की तरफ से जब ये जनाब ऑफर शुरू होती है पैसों की, 10 लाख 15 लाख 20 लाख, ये तो हर किसी के अपने लालच और फैमिली के स्टेटस पर मुनसर है कि वो कितना पैसा कैश करना चाहते हैं इसके ऊपर। तो जिन सूरतों में जिन माओं की ये सोच होती है कि पैसे जो है वो निकलवाए जाएं इसके बाप से, तो वो फिर ये ऑफ़र कर देते हैं और बाप जो है वो जज्बाती हो के चलो ठीक है जी 10 लाख रुपए दे के जान छुड़ाओ, बच्चा अपने को लो। ख़ास तौर पे जब बेटी हो तो बहुत सारे बाप जो हैं वो इस सूरत में ज़्यादा परेशान होते हैं कि जी मेरी बेटी का जो फ्यूचर है सनफ़े नाजुक से उसका ताल्लुक़ है इस जिन्स का, तो वो काफ़ी हसास होते हैं इस हवाले से और वो इस चक्कर में आ जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा भी सियाना बंदा जो है वो ये सोचता है जी मैं तो स्टाम्प पेपर करवा लूँगा कि जी जिसमें ये औरत ये लिख देगी कि जी मैं इस बच्चे की कस्टडी से खुद दस्तबरदार हो रही हूँ और जो है वो इसका बाप जो है वो उसकी कस्टडी को हैंड ओवर कर रही हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा सियाना बंदा भी यही सोचेगा। अब होता क्या है इस केस के अंदर कि जब बाप जो है वो ऐसी गलती करते हैं तो हमारे पास बहुत सारी मिसालें इस वक्त मौजूद हैं, आ भी रही हैं सुनने में। तो ये पैसे दे दिलाकर स्टाम्प पेपर करवा लेते हैं, औरत जनाब बच्चा हवाले कर देती है और वही समझते हैं लो जी अब बच्चे की कस्टडी में मिल गई, अब ठीक है अब मामला का रफा दफा हो गया और जाके दूसरी शादी कर लेगी और बात ख़त्म हो जाएगी। औरत पैसे ले जाती है और बच्चे की माँ जो है वो कुछ अरसे तक खामोशी इख्तियार करती है, पैसे खाए पिए उजाड़े इधर उधर, जो भूख थी अपनी मिटाई। उसके बाद से वही माँ जिसने एग्रीमेंट किया होता है उसके बाप के साथ स्टाम्प पेपर के ऊपर वो कोर्ट पहुंच जाती है और कोर्ट जाके सीधा 491 की रेट करती है कि जी मेरे तो बच्चे मुझसे ज़बरदस्ती जुदा किए गए, ज़बरदस्ती छीने गए हैं, और कोर्ट जनाब बाप को ऑर्डर करती है कि अदालत में पेश करो बच्चा। और जब बाप अदालत में पेश करता है और वो स्टाम्प पेपर जब अदालत में रखता है कि जी हमारा तो मुआहदा हुआ है, तो अदालत उसको कोई टके की वैल्यू नहीं देती, उस स्टाम्प पेपर की कोई हैसियत नहीं होती और अदालत फौरी तौर पर कस्टडी माँ के हवाले कर देती है और
پھر جب وہ معاملہ لیٹیگیشن میں آگے بڑھتا ہے تو عدالت ساتھ میں حوالگی کے ساتھ ساتھ جو ہے بچے کا ماہانہ خرچہ بھی لگا دیتی ہے. تو جناب باپ کے پیسے بھی چلے جاتے ہیں اور بچے کی کسٹڈی بھی چلی جاتی ہے, اور باپ جو ہے وہ ماہانہ خرچہ جو ہے اس کا وہ بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے اور وہ بھی دینے کا پابند ہوتا ہے. اور پھر جس طریقے سے ہمارے عدالتی نظام کے اندر نان کسٹوڈین فادر کو بہانے سے جو ہے ہماری عدالتیں دن رات کوشش کر رہی ہیں ایسے قوانین بنانے میں کہ باپ کو کس طریقے سے جو ہے نا وہ اس کی ایکسیس کو روکا جائے بچے تک. تو وہ چیزیں چلتی ہیں, وہ پریکٹس چلتی ہے, اور پھر وہی روٹین میٹر, اور باپ جو ہے وہ سر پکڑ کے بیٹھا رہتا ہے, لو جی پیسے بھی گئے, کسٹڈی بھی گئی, اور عورت اسی بچے کو دوبارہ چیک بک بنا کے استعمال کرنا شروع کر دیتی ہے اور باپ کو اسی طرح بلیک میل کر کے پیسے نکلواتی رہتی ہے. تو اس صورت میں اگر آپ لوگوں کی کوئی سیٹلمنٹ ہوتی ہے, وہ چاہے پیسے دے کر ہوتی ہے یا کسی بھی حوالے سے ہوتی ہے, کئی عورتیں ویسے بھی کسٹڈی چھوڑ دیتی ہیں, ان کو پتہ ہے کہ بھائی بعد میں بھی جا کے جب دوسری شادی کروں گی تو وہ کوئی پاگل کا بندہ تھوڑی ہے کہ وہ اس کی کسٹڈی بھی لے گا اور میرے ساتھ شادی بھی چلائے گا. اتنا بے وقوف مرد جو ہے کبھی کبھی ڈھونڈ بھی لیتی ہیں عورتیں, لیکن زیادہ تر مرد جو ہیں وہ اتنے بے وقوف نہیں ہوتے. ایسی صورت میں جب کوئی سیٹلمنٹ کا معاملہ بن رہا ہے تو باپ کو چاہیے, بچے کے باپ کو چاہیے کہ وہ باقاعدہ طور پر کسٹڈی کا کیس فائل کرے عدالت کے اندر, یا اس نے پہلے سے اگر کیا ہوگا تو اس کو وڈرا نہ کرے ایسے. اور بچے کی ماں اگر کوئی سیٹلمنٹ کرنا چاہتی ہے اس کو ٹھیک ہے, سیٹلمنٹ کرنی, کسٹڈی حوالے کرنی ہے تو کورٹ میں پیش ہو, کورٹ میں جناب پورا فوٹو سیشن ہوگا بچے کے ساتھ ماں کا, وہاں پر عدالت جو ہے عورت اپنا بیان ریکارڈ کروائے گی, اور وہ چیز جو ہے وہ آرڈر کی شکل میں کورٹ کے جب ریکارڈ پہ آ جائیں گی تو اس طریقے سے یہ کسٹڈی جو ہے وہ پکی اس طرح سے اس کی بچے کی جو حوالگی ہے, یہ طریقہ ہے قانون کا. اگر کوئی سیٹلمنٹ ہو رہی ہے کسٹڈی کے حوالے سے اور باپ کسٹڈی لینا چاہ رہا ہے تو وہ یہ طریقہ ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جناب آپ نے ایک اسٹامپ پیپر کے اوپر کر لیا, وہ اسٹامپ پیپر کوئی نہیں مانتا, کوئی عدالت نہیں مانے گی, اور آپ کا پیسہ بھی برباد ہو جائے گا, اور جو ہے وہ آپ کی کسٹڈی بھی چلی جائے گی. تو جو عورت جناب جس نے کسٹڈی رکھی وہ پاگل نہیں ہے, اس نے اسی لیے کسٹڈی رکھی ہے کہ پاکستان میں جو عدالت میں جو عورت آ گئی ہے تو اس نے اس کو کیش کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو زیادہ تر عورتیں عدالت میں ہمیں جو پریکٹس نظر آ رہی وہ یہی ہے کہ انہوں نے ایک بچے کو ایک چیک بک بنانا ہوتا ہے, اور یہ ہماری اور آپ کی سوچ ہے کہ جی بچہ پیدا کرنا کوئی بہت بڑا کام ہے اور یہ کوئی بہت بڑا فریضہ ہوتا ہے. وہ اس عورت کے لیے جس نے اپنی زندگی جو ہے وہ اخلاص کے ساتھ جو ہے وہ گزارنی ہے, واقعی اس کا ایک بہت بڑا منصب ہوتا ہے. لیکن جس عورت نے کاروبار کرنا, جس کی ذہنیت کرپٹ ہے, اس کے لیے بچہ پیدا کرنا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. یہاں پر ایسی مثالیں بھی ہیں کہ عورت جو جناب ایک عورت شادی کرتی ہے, ایک بچہ پیدا ہوتا ہے, طلاق لے لیتی ہے, خرچہ لگوا لیتی ہے عدالت میں پہنچ کر اس بچے کا, پھر دوسری شادی کرتی ہے, دوسرا مرد پھنساتی ہے, اس کو بے وقوف بنا دی کسی طریقے سے جو میرے پہ بڑا ظلم ہوا تھا, اور اس سے ایک بچہ پیدا کرتی ہے, اس سے بھی طلاق لے لیتی ہے, اس سے بھی خرچہ شروع کروا لیتی ہے عدالت کے ذریعے, پھر تیسری شادی کرتی ہے. تو یہ اس وقت جو ہے ہمارے ملک میں اخلاقی اقدار کا حال ہے. تو کوئی بھی باپ جن کا سیٹلمنٹ کی طرف معاملہ جا رہا ہے وہ اس میں کوئی بے وقوفی نہ کریں, جلد بازی نہ کریں, اور ایک عدالت کا جو صحیح طریقہ کار ہے وہ اس کو فالو کریں.